मेरा जो YouTube चैनल है आप इसको सब्सक्राइब कीजिए। देखिए ऐसी बात है कि आपके सपोर्ट के बिना कुछ भी नहीं हो सकता। अस्सलामुअलैकुम, मैं जी मोहम्मद नईम तो सदे पियो यूट्यूब चैनल मलिक नईम 326 जी। तो संगा चैनल को सब्सक्राइब करो। बात करें पे आज दी वीडियो शुरू। संगा टाइम थी कि जनाब पूरे 11 दा निकलते पे काम थे माशाल्लाह। आज 10 रमज़ान मुबारक थी कि जनाब 28 फरवरी 2026। आज फरवरी का आखिरी दिहाड़ा जनाब। तो आखिरी तरीक़न काम बस ठाडे मठे हैं। 5 तरीक तो बाद इंशाल्लाह काम ठीक थी वैसे। तो संगा जड़ा दोस्त फेसबुक ते रहता पे जनाब फॉलो करे सो लाजमी। अच्छा जो कमेंट करे सो लाइक करे सो। तो इंशाल्लाह निकलते पे काम ते संगा 10 राइटा सिलेक्ट कराने पे 10 राइटा पूरा करे सो इंशाल्लाह कोशिश करे सो। तो बकाया ना रहा सो इंशाल्लाह वीडियो पूरी देख सो सारा हाल हवाल ले सो जी। तो संगा टाइम थी कि जनाब 12:35। संगत अल्हम्दुलिल्लाह 2 राइटा कर गए जनाब। राइटा लंबे लग गए, एक बैरिटोन की लगी है जनाब। 900 रुपये किराया बने, सवारी की डिस्काउंट है या 850 रुपये रिटर्न है। तो 50 रुपये डिस्काउंट है जनाब को। बैरिटोन जनाब चाह लेक सिटी आया खना जनाब। तो इतना जनाब उन्हें 350 रुपये किराया बने लेक सिटी। ये जनाब अड्डा प्लाट के बिल्कुल नाल है लेक सिटी फेस 7 उत्था आखना जनाब सवारी ला दी है अलहमदुलिल्लाह। हूँ 2 राइटा कर गए बकाया 8 राइटा रहने। तो अल्लाह खैर करे सी। भाईजान उबैद भाई का मैसेज आया पे भाईजान तुसा रोज़े भी रखेंदे हो। भाईजान कुछ ख्याल किता करो यार, रोज़े ना रखना ये केड़ी गल है। अलहमदुलिल्लाह रोज़े अल्लाह का शुक्र है सारे वेंदे पे अलहमदुलिल्लाह। ई मौसम में बंदा रोज़े ना रखे तो बात यार केड़े मौसम में रखे सी। फुल गर्मी होंदे अल्लाह तो बंदा मैं ऑटो रिक्शा चलाना फुल गर्मी होंदी है मने सो मैं कपड़े पुसा के सिर ते रख के तो रिक्शा चलाना। तो अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ा उस टाइम भी ना छुड़ेंदे अस रोज़ा हुण भी नहीं छुड़ेंदे अल्हम्दुलिल्लाह। तो वही दुआ चाहिए रोज़े अल्हम्दुलिल्लाह सारे वेंदे पे और सारे वेसन इंशाल्लाह। तराबियाँ भी पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, नमाज़ा भी सारे पढ़ते हैं तोरी दुआ नाल। ते रोज़े भी इंशाल्लाह सारे रखे सू। इरादा तो इंशाल्लाह सारे रखण दा को जो अल्लाह को मंजूर है। तबीयत ख़राब न थी, बुखार न थी, मतलब कोई एमरजेंसी ना बने तो इंशाल्लाह रोज़े सारे रखे सू। तो बे दोस्त का कमेंट है आमिर अली भाई का वाद यार अगे भी कमेंट किया तो जवाब नहीं दिता। तो मेरे को 2005 मॉडल आल्टो है वो क्या ठीक रहा सी। भाई जब 2005 मॉडल आल्टो ठीक है माशाल्लाह ज़बरदस्त है। लेकिन ये मसला है कि आल्टो का जना पेट्रोल एवरेज ज़रा घट होंगी है। ये तुसा चलाते खड़े हो तो आपको पता हो सी। अगर LPG ला गिनो तो बेहतरीन काम है आल्टो का, मेहरान नालों बहुत बेहतर है। मेरा अपना आल्टो गिनने का इरादा है इंशाल्लाह अल्लाह पाक खैर करे सी। संगत भाई राइड आ गई है 3जी राइड आल कबीर टाउन चाउन आए वे हैं जनाब। तो वरना जनाब बैरिया टाउन अल्लाह खैर करे राइड ला के तो नमाज पढ़सो इंशाल्लाह। संगत बैरिया टाउन पहुँच गए जनाब। 1:27 थी गए जुलते हैं जनाब। नमाज़ पढ़ते हैं पहले जोर दी तो बात ऑनलाइन में ऑफलाइन कर देते मैं वाला राइट आ वैसी नमाज वो लेट दी जुलते हैं जनाब। बैरिया टाउन की वड्डी मस्जिद है नमाज़ पढ़ते हैं अल्लाह खैर करे तो बात निकल सो इंशाल्लाह काम। संगत वड्डी मस्जिद तो ज़रा दूर है इथों। ये मस्जिद है जनाब बिल्कुल करीब है। मैं चलो नमाज इतना पढ़ गिने जी। तो संगत अल्हम्दुलिल्लाह जोर की नमाज बाद जमात अदा करके दी। अगर संगत वड्डी मस्जिद जमाते आसे तो जमात तो रह वनो। तो जमात ने नमाज पढ़ के दी अल्हम्दुलिल्लाह 2 रकात रल गया से। तो बकाया 7 राइटा रह गए संगत 3 राइटा कर गए 7 राइटा रह गए इंशाल्लाह 7 राइटा पूरा करे सो सारा हाल हवाले जी। तो संगत टाइम थी कि जनाब 3:16। संगत आ गए हैं जनाब इतना अमीर चौक दे PCS यार सोसाइटी इतने मेन रोड ते आई है सवारी बैरिया टाउन चाह है जनाब। तो अल्लाह खैर करे 4 सवारियाँ कर गई संगत 6 सवारियाँ रहने नाली अल्लाह खैर करे 6 सवारियाँ थी वजन। हूँ छोटे छोटे सवार चाहने अगे लंबे लंबे सवार चाहते हैं तो वास्ते 4 सवार सारी थी माशाल्लाह। मस्जिद छोटे छोटे सवार चाहे अल्लाह खैर करे पहले लाहौर रेमंड रोड तो सारा हाल जामिया मस्जिद मोहम्मद निसार माशाल्लाह बड़ी प्यारी मस्जिद है जनाब। अल्लाह खैर करे। ये सामने जनाब पार्क है मस्जिद नाल फैमिली पार्क।
یہ الکبیر ٹون ہے جناب، یہ ساری گڈی کھڑی ہے جناب ماشاءاللہ۔ جی تو سنگا ٹائم تھی کہ جناب 5:11 الحمدللہ سنگت اثر دی نماز پڑھ کے تھی جناب، سنگت رائٹاں کر کے دین جناب 4 رائٹاں رہ گئے، رائٹاں یار لمبے لمبے آئے لگتے ہیں تے چلو میں کہ مزدوری تو تھی نا ارننگ تو تھی ہے، چلو اللہ والے سے 4 رائٹاں رہ گئے انشاءاللہ، 4 رائٹاں پورا کرے سوں سارا حال والے سنو۔ جی تو سنگا ٹائم تھی کہ جناب 5:48 الحمدللہ سنگت 7 رائٹاں کر کے دین جناب، تے افطاری دا ٹائم تھی ہونا ہے، تقریباً 16 منٹ رہ گئے جناب افطاری چوں، تے سنگت کھڑے ہیں دور کافی گھر تو، بیری اورچڈ کھڑے ہیں جناب، بیری اورچڈ ریمنڈ روڈ تے نا، یہ بیری اورچڈ ہے جناب، ادو بھی سامنے گیٹ ہے، یہ بیری اورچڈ ہے جناب ریمنڈ روڈ تے۔ سنگا افطاری تھائیں کرے سو اللہ خیر کرے، رائٹاں 3 پورے کرے سوں تے بات گھر وے سوں اللہ خیر کرے، 7 رائٹاں ٹھیک ہیں، 7 رائٹاں سنگا ٹھیک ہیں تے بقایا 3 رائٹاں کرے سوں تے بات گھر وے سوں، پنڈو شنڈو کھین رکھیں جناب، پانی شانی پے جناب، تے افطاری کرے سوں اللہ خیر کرے، افطاری کرے سوں تے بعد 3 رائٹاں پورا کرے سوں تے بعد گھر۔ جی تو سنگا ٹائم تھی کہ جناب 6:48 الحمدللہ سنگت مغرب دی نماز ادا کر کے دی ہے، رائٹ چاہیا سے جناب بیری اورچڈ دے اورلی سائڈ تے سپیریئر یونیورسٹی دے سامنے ہاسٹل جو کھجوراں گھن کے دیان تے او رائٹ چاہیا جناب بیری ٹون، بس والا رستے چ روزہ کھول گیا روزہ کھول کے دائی پانی پی کے دائی پانی بھی آئی ماشاءاللہ، تے اتھوں انہوں کو آل ہے عمر بلاک بیری ٹون، اتھا جناب نماز پڑھ کے دیا الحمدللہ، بقایا 2 رائٹاں رانے سنگت اللہ خیر کرے، 2 رائٹاں پورے کرے سوں دے بعد سارا حال والے سوں سنگت آ گیا جناب سکرین تے آج گڈی چلی ہے سنگت 158 کلومیٹر، آج گڈی بون چل گئی ہے، تقسیم 7.9 کلوگرام، ضرب 2370 روپے کا گیا سنگت 2370، یہ سنگت دوجی ایپ تے ایک رائڈ چاہتی جناب 300 روپے دی، 300 روپے رائڈ چاہتی تے 50 روپے کمیشن جائیں کمیشن بڑی کٹیں دی، 300 روپے چوں 50 روپے کمیشن کٹے سی، ان ڈرائیو کٹیں دی ہے 36 روپے، یہ 50 روپے کٹے نے، 251 جمع دوجی ایپ چلے کھلے نے ہو چینج، یہ سنگت دوجی رائٹ ہے دوجی ایپ ہے ماشاءاللہ، 10 رائٹ انہیں کمپلیٹ کی تے 4900 روپے دا پورا کام کیتے، تے کمیشن کاٹ کے 4269 روپے، 4269 جمع 1610 روپے بونس، تے جمع ان ڈرائیو تے ایک رائڈ چاہتی ہے 300 روپے دی، مطلب 250 روپے آئے، ایکسٹرا آج تقریباً 200 روپے ملے، یہ سنگت آج دا کام ہے جناب، تفریق 2370 روپے گیس دے، یہ سنگت بچت ہے 4210 روپے دی الحمدللہ، 10 گھنٹے گاڑی چلائی آج 4210 روپے بچت ہوئی الحمدللہ۔